बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासिर जावेद राना ये खसूसी अदालत के जज हैं। इनकी तरफ से एक मरतबा फिर इमरान खान के ख़िलाफ़ दिया जाने वाला फ़ैसला 190 मिलियन पाउंड वाला अल कादर ट्रस्ट जिसको कहते हैं। पहले ये केस अल कादर ट्रस्ट के नाम से ही जाना जाता था, लेकिन बाद में इसको अल कादर कहते हुए इनको शायद कुछ मसला था। इन्होंने 190 मिलियन पाउंड का केस बना दिया। जज साहब की तरफ से फ़ैसला महफूज किया गया और आज 13 जनवरी को ये फ़ैसला सुनाया जाना था। ये फ़ैसला 18 दिसंबर को महफूज किया गया था। पहले बताया गया कि ये फ़ैसला 2-3 दिन के बाद 23 दिसंबर को सुनाया जाएगा, लेकिन उसके बाद पता चला कि जज साहब छुट्टी पर हैं, अवेलेबल नहीं हैं, तो ये फ़ैसला मुअख्खर कर दिया गया 6 जनवरी तक। 6 जनवरी आ गई, 6 जनवरी आनी ही थी कि फिर पता चला कि जज साहब छुट्टी पर हैं, तो फ़ैसला 13 जनवरी को सुनाया जाएगा। 13 जनवरी भी आखिर आनी ही थी, तो 13 जनवरी भी आ गई। इमरान खान के वकील कहते हैं कि हमें बताया गया कि जज साहब 11 बजे बैठेंगे, 11 बजे फ़ैसला सुना दिया जाएगा। वो आए अपनी मूँछों को ताव देते हुए या फिर अपनी पतलूनें, शर्टें और टाई को संभालते हुए, उनको दुरुस्त करते हुए कि 11 बजे फ़ैसला सुनाया जाना है। जज साहब बिल्कुल एंड टाइम पे अदालत पहुंच गए। अदालत कहाँ पे थी? अडयाला जेल में अदालत थी। वहाँ जाके उन्होंने फ़ैसला सुनाना था। टाइम पे वहाँ पे गए, जाके बैठे और ये कहकर उठ गए कि अब ये फ़ैसला 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। जज साहब क्यों दौड़ रहे हैं, फ़ैसला क्यों नहीं सुना रहे? इसकी 2 वजूहात हो सकती हैं। एक तो ये वजह हो सकती है कि तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात के लिए एंगेज करना, और ये वो मुज़ाकरात हैं जिसमें ख्वाजा आसफ साहब पराए मामले में अब्दुल्ला दीवाना बन के फिर रहे हैं। ख्वाजा आसफ मुज़ाकरात की मुखालफत करते चले आ रहे हैं। इनके बारे में कहा जा सकता है कि पराई शादी में, पराए मामले में अब्दुल्ला दीवाना। ख्वाजा आसफ का इन मुज़ाकरात के साथ क्या तल्लुक़ है? 3 में है ना 13 में है, लेकिन इनका सबसे ज़्यादा रंडी रोना होता है। रंडी रोना आप कहते हैं, जब कोई औरत का खामद मर जाता है उसको रंडी कहते हैं। ये पंजाबी में लफ्ज़ इन्हीं ख़वातीन के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन कराची में किसी और के लिए इस्तेमाल होता होगा। तो इस पर रंडी रोना यही होता है कि जिस खातून का खामद मर जाता है तो वो किस तरह से वावेला करती है, किस तरह से रोती है, पीटती है, उसको पता होता है कि उसका मुस्तकबिल बिल्कुल तारीक हो गया है। इसको कुछ लोगों की तरफ से मायूब समझ लिया गया है कि रंडी रोना क्यों कहा जाता है, वो शायद कराची में कोई गाली है, तो हम इसको ये कह लेते हैं कि ख्वाजा आसफ साहब की तरफ से बेवा रोना रोया जाता है हमेशा से। मतलब ये है कि तहरीक इंसाफ जब से सामने आई है तो ख्वाजा आसफ इसकी इतनी ज़्यादा मुखालफत करते हैं। मुखालफत की वजह समझ आती है कि इनको एक खातून की तरफ से गिरा दिया गया, हरा दिया गया, और इससे पहले भी 2 मरतबा ये हारे, लेकिन जर्नैलों की वजह से ख्वाजा आसफ साहब जीत गए और अब तो वाज़े तौर पर हारे हुए थे। रेहाना डा ने उनको गिरा के रख दिया था, हरा के रख दिया था। अब फिर फॉर्म 47 इनकी मदद के लिए आ गया। बात हम कर रहे थे कि ख्वाजा आसफ की तरफ से मुज़ाकरात की मुखालफत की जाती रही है। इसी तरह से तारड़ हैं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं, उज़मा बुखारी हैं, ये भी मुज़ाकरात की मुखालफत करती चली आ रही हैं। तो अब तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा गया कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तीसरा दौर तो हर सूरत होना है। उन्होंने कहा कि उसके बाद हम फैसला करेंगे, अगर जुडिशल कमीशन नहीं बनाया जाता तो मुज़ाकरात बस यहीं पे ख़त्म। तो जो फ़ैसला जनाब जज साहब की तरफ से मुलतवी किया गया है, मुअख्खर किया गया है नासिर जावेद राना साहब की तरफ से, तो उसकी 2 वजूहात हो सकती हैं। एक तो तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात के लिए एंगेज रखना, कि तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात की टेबल पर बैठी रहे, कहीं उठ के ना चली जाए, क्योंकि सबसे ज़्यादा फ़ायदा अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तहरीक इंसाफ को नहीं बल्कि इस रजीम को है, क्योंकि हालात बेहतर हो जाएंगे, इस्तेहकाम आएगा, मुआशी इस्तेहकाम आएगा। सियासी इस्तेहकाम से मुआशी इस्तेहकाम जुड़ा हुआ है, बल्कि मशरूत है। तो जब मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे तो पाकिस्तान में यकीनी तौर पर सियासी इस्तेहकाम आएगा। तो बाकी फ़ैसला मुअख्खर होने की दूसरी वजह ये भी हो सकती है, जो ज़्यादा काबिल पज़ीर आई नज़र आती है, वो वजह ये हो सकती है कि इधर फ़ैसला सुना दिया जाता है। अगर इमरान खान को सज़ा दी जाती है, जिसका ज़्यादा इम्कान है, इमरान खान को बरी करने का इम्कान नज़र नहीं आता, और ऐसा हो सकता है कि मुज़ाकरात कामयाब हो जाएँ तो इमरान खान को फिर
بری کر دیا جائے، بشرا بی بی کو بھی بریت مل جائے۔ اگر مذاکرات ناکام رہتے ہیں تو پھر عمران خان کو سزا سنا دی جائے گی۔ تو سزا سنانے کی صورت میں کیا ہوگا، یہ فوری طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائیں گے، اپیل لے کر جائیں گے، اور وہاں پہ جس طرح کے جج بیٹھے ہوئے ہیں سوائے جناب عمر فاروق صاحب کے، ہر ایک جج اپ رائٹ ہے، ایمانداری سے، دیانتداری سے، ضمیر کے مطابق بلکہ قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کرنا چاہتا ہے، تو وہاں پہ معاملہ جائے گا تو باقی کیسز کی طرح جس طرح سے سائفر اڑ گیا تھا، جس طرح سے توشہ خانہ اڑ گیا تھا، جس طرح سے عدت کیس اڑ گیا ہے، اسی طرح سے یہ فیصلہ بھی اڑ جانا ہے۔ تو کیا انتظار کیا جا رہا ہے اپنے نئے ججوں کا؟ نئے ججوں میں کون سے ہو سکتے ہیں؟ نئے ججوں میں ہمایوں دلاور کا نام ہے، اور ارجمند شاہین یا ارجمند بانو کیا ہے، عمران خان کے خلاف فیصلے دینے والے جج، ان کا نام بھی شامل ہے۔ ایسے ججوں کو ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں لایا جائے گا۔ لائے جانے کے بعد یہ فیصلہ وہاں پہ چیلنج کیا جائے گا، تو اس حکومت کے اپنے جج وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ ان دونوں ججوں کو جن کا ذکر کیا، ارجمند شاہین صاحب اور ہمایوں دلاور صاحب، ان کو کیس نام میں، کیس سلے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج بنایا گیا ہے۔ عمران خان کے خلاف فیصلے دینے کی پاداش میں ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج بنایا جا رہا ہے۔ وہ کس کے بندے ہیں، کس کے لیے فیصلے کر رہے ہیں؟ کیا وہ عمران خان کے خلاف ہیں؟ عمران خان کے خلاف فیصلے کر رہے ہیں؟ آپ سن کر حیران ہو جائیں گے کہ ان کا عمران خان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی دشمنی نہیں ہے۔ وہ ان کے کہنے پر فیصلے کر رہے ہیں۔ عمران خان کا اقتدار میں آ جاتے ہیں تو یہی جج ہوں گے، یہی عمران خان ہوں گے، یہی عمران خان کے حق میں فیصلے کریں گے جو کچھ ان کی طرف سے کہا جائے گا۔ اگر نواز شریف صاحب پٹڑی سے تھوڑا سا اتر جاتے ہیں تو یہی جج صاحبان نواز شریف کو بھی سزا دیں گے، شہباز شریف کو بھی سزا دیں گے، بڑے بڑوں کو سزا دے دیں گے۔ تو یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ یہ عمران خان کے خلاف جج ہیں۔ اور ناصر جاوید رانا صاحب کو بھی پتہ ہے کہ ان کے پہلے عمران خان کے خلاف فیصلے دینے والے جج صاحبان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج بنایا جا رہا ہے، جج سے وہ جسٹس بننے جا رہے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ راستہ کھلا ہوا ہے۔ یہ بھی انہی لائنز پر سوچ رہے ہیں، انہی لائن پر چل کر فیصلہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو انتظار کیجئے کہ 17 جنوری کو فیصلہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، کیونکہ 17 جنوری تک مذاکرات کسی کروٹ بیٹھتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور 17 جنوری تک جج بھی فائنل ہوتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے نئے نظر نہیں آ رہے۔ تو یقین رکھیں کہ یہ فیصلہ 17 جنوری کو بھی نہیں سنایا جائے گا۔ اور عمران خان کی طرف سے بار بار کہا گیا ہے کہ فیصلہ سنائیں، ابھی سنائیں، اور عمران خان کے کہنے پر کوئی کام ہو جائے، بڑا کام ہو جائے، فیصلہ سنا دیا جائے، تو ایسا ممکن ہے؟ کیا ہے ناظرین، یہ آپ بتائیے کہ ایسا ممکن ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ممکن ہے۔ اور پھر ان کی طرف سے جب فیصلہ عمران خان کے حق میں آ گیا تو پھر ان کا رنڈی رونا نہیں بلکہ بیوہ رونا، جس طرح سے خواجہ آصف صاحب روتے ہیں۔ خواجہ آصف ہو گئے، مریم نواز شریف صاحبہ ہو گئی، عظمیٰ بخاری ہو گئی، عطا تارڑ ہو گئے، اور رانا ثناء اللہ، اس قبیل کے لوگ مذاکرات کی مخالفت کرتے چلے آ رہے ہیں۔ تو عرفان صدیقی کی طرف سے 1-2 مرتبہ کہا گیا کہ خان صاحب ہماری پوزیشن کا بھی تھوڑا سا خیال رکھیں، ادراک کریں کہ ہم کتنے جوگے ہیں، کیا ہم مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھیں گے؟ آپ کے مطالبات ماننے کی ہماری حیثیت ہے، ہماری اوقات ہے۔ انہوں نے بالکل درست کہا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔